मिट्टी की गोलक पर सूरह नाज पढ़ने की ताकत खुद देख लो। एक मिट्टी का गोलक लें, उस पर सूरह नाज पढ़ें और अपनी आंखों से करिश्मा देखें। जी हाँ, तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, जब हम आपके कमेंट्स पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलता है कि लोग कितने परेशान हैं अपनी हाजत के लिए, अपनी परेशानियों की वजह से, और लोग कितने ज़्यादा परेशान हैं बीमारियों की वजह से। लोग कितनी बीमारियों में मुब्तला हैं, लोगों की ज़िंदगी में कितनी ज़्यादा परेशानियां भरी पड़ी हैं, कितनी ज़्यादा मुश्किलें भरी पड़ी हैं, कितनी ज़्यादा बीमारियां भरी पड़ी हैं। तो प्यारे दोस्तों, आज हम आपको कुरान करीम की एक छोटी सी सूरह मुबारक का एक ऐसा पावरफुल खास वजीफा बताएंगे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत से आपकी सारी की सारी मुश्किलें, सारी की सारी परेशानियां, सारी की सारी बीमारियां खत्म हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, ये बहुत ही पावरफुल वजीफा है। अगर आप हजरात ने ये वजीफा नहीं किया, अगर आप हजरात ये वीडियो छोड़कर चले गए, तो आप हजरात सारी की सारी जिंदगी चीखते चिल्लाते रह जाएंगे, रोते गिड़गिड़ाते रह जाएंगे। आप हजरात यही कहते रहेंगे कि मुझे फुला बीमारी है, मुझे फुला बीमारी हो चुकी है, या मुझे फुला परेशानी हो गई है, मेरी बीमारियां खत्म नहीं हो रही हैं, मेरी परेशानियां खत्म नहीं हो रही हैं, मेरे जिस्म में बहुत ज़्यादा परेशानी है, मेरा जिस्म सही नहीं रहता। कभी सर में दर्द होता है, कहीं पैरों में दर्द होता है, तो कहीं पेट में दर्द होता है। किसी के पेट में दर्द होता है, किसी के सीने में दर्द होता है, किसी को हमेशा जुकाम बना रहता है, किसी को हमेशा बुखार बना रहता है, तो किसी को हमेशा खांसी बनी रहती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अगर आप हजरात ये वीडियो छोड़कर चले गए, अगर आपने ये वजीफा मिस कर दिया, तो आप हजरात सारी की सारी जिंदगी रोते रहेंगे, सारी की सारी जिंदगी गिड़गिड़ाते रहेंगे। और अगर आप हजरात ने ये वजीफा सिर्फ एक बार कर लिया जिस तरीके से हम बताने वाले हैं, तो आप हजरात मुझे दुआएं देंगे कि किसी ने ऐसा अमल बताया था जिससे मेरी सारी परेशानियां खत्म हो गई हैं, सारी मुश्किलें खत्म हो गई हैं, सारी की सारी बीमारियां खत्म हो गई हैं। तो आप हजरात इस वजीफे को एक मर्तबा ज़रूर कर लें। और प्यारी दोस्तों, आप हजरात इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। हम इतनी मेहनत करके आप हजरात के लिए वीडियोस बनाते हैं ताकि आप वजीफे को करें और इनसे फ़ायदा हासिल कर सकें। आप अल्लाह से दुआ करें और अल्लाह ताला आप सबकी मुश्किलें दूर फरमाए, क्योंकि हम चाहते हैं आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएँ, आपकी सारी की सारी तकलीफ़ें ख़त्म हो जाएँ। और आप लोग हमारी वीडियो को लाइक भी नहीं करते और वीडियो को 1-2 मिनट देखते हैं और छोड़कर चले जाते हैं, जिससे आपको वजीफे का तरीका भी अच्छे तरीके से समझ में नहीं आ पाता और वजीफा असर नहीं करता। इसलिए आप हजरात इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखें और जो तरीका हमने बताया है इसे अच्छे तरीके से फॉलो करें, यानी कि हमारे बताए गए तरीके से ही आप लोग इस अमल को करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी मुश्किलें, आपकी परेशानियां, आपकी बीमारियां, अगर कुछ किया कराया गया हो आपके ऊपर, आपके घर के ऊपर, आपके अपनों के ऊपर, अगर जादू टोना वगैरह के असरात हों या फिर कोई रुकावट हो, जिस भी तरीके की कोई भी आपको परेशानी होगी, इंशाअल्लाह तबारक व तआला सारी की सारी परेशानियां, सारी की सारी रुकावटें, सारी की सारी बंदिशें, सारी की सारी बीमारियां मिनटों और सेकंडों में ख़त्म हो जाएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस वजीफे में आपका कोई पैसा खर्च नहीं होगा और कोई टाइम बर्बाद नहीं होगा। बस आपको 2-4 मिनट लगेंगे, इंशाअल्लाह आपका वजीफा सही तरीके से हो जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि यह कुरान पाक की मुक़द्दस सूरह का वजीफा है। इस सूरह को पढ़ने से इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी सारी की सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, इस सूरह मुबारक की बरकत से बंदिशें भी खत्म हो जाती हैं, रुकावटें भी खत्म हो जाती हैं और जादू और जिन्नात के असरात भी खत्म हो जाते हैं। अगर आप हजरात पर किसी ने बंदिश कर दी है, आप हजरात किसी मकसद में कामयाब नहीं हो रहे हैं, आपका काम में दिल नहीं लगता,
آپ کو ہمیشہ الجھن محسوس ہوتی ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ سے کوئی بات نہ کرے، نہ آپ کسی سے کوئی بات کرنا چاہتے ہوں، نہ آپ کسی کی بات سننا چاہتے ہیں، یا آپ جس بھی کام میں ہاتھ لگاتے ہیں وہ کام بگڑ جاتا ہے، جس بھی طرف قدم بڑھاتے ہیں اس میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کام میں کامیابی نہیں ملتی، یا پھر آپ حضرات کام تو کرتے ہیں، پیسے تو کماتے ہیں، لیکن آپ کے پیسوں میں برکت نہیں ہوتی، آپ کے رزق میں برکت نہیں ہوتی، تو پیارے دوستوں یہ رکاوٹ کے آثار ہوتے ہیں۔ بہت سے آپ سے حسد کرنے والے لوگ بھی ہوتے ہیں جو آپ پر بندش یا جادو کے اثرات کرا دیتے ہیں، آپ کے کاموں میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے، آپ کو پریشان یا برباد کرنے کے لیے، جس وجہ سے انسان کی طبیعت میں بھی چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے، اسے کسی کی بات اچھی نہیں لگتی، نہ ہی وہ کسی سے بات کرتا ہے اور نہ ہی وہ کسی کی بات سننا چاہتا ہے، اور ہمیشہ وہ کسی نہ کسی تکلیف میں مبتلا رہتا ہے، ہمیشہ کوئی نہ کوئی چھوٹی بڑی پریشانی، کوئی نہ کوئی چھوٹی بڑی بیماری اس کو لگی رہتی ہے۔ تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس سورہ مبارکہ کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے، آپ کی بڑی سے بڑی مشکل، بڑی سے بڑی پریشانی، بڑے سے بڑا جادو، بڑے سے بڑی رکاوٹ آپ کے ختم ہو جائیں گے، اور آپ کی زندگی خوشیوں میں تبدیل ہو جائے گی، یعنی کہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ پیارے دوستو، ہم آپ کو اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ بتاتے ہیں کہ آپ کو یہ وظیفہ کس طریقے سے کرنا ہے اور کس وقت کرنا ہے، کتنی مرتبہ کرنا ہے اور کس چیز پر پڑھنا ہے۔ پیارے دوستو، میری ماؤں بہنوں، یہ وظیفہ آپ کسی بھی دن کر سکتی ہیں، ضروری نہیں ہے کہ جمعے کے دن یا جمعرات کے دن کریں، بدھ کے دن ہی کریں، آپ حضرات جس بھی دن جس بھی وقت یہ وظیفہ کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا آپ لوگ یہ وظیفہ یا تو فجر کی نماز کے بعد کر لیں، یا ظہر کی نماز کے بعد، یا عشاء کی نماز کے بعد کر لیں، یا عصر کی نماز کے بعد، کسی بھی نماز کے بعد کریں تو بہتر ہے۔ یا اس کے علاوہ بھی آپ پوچھیں گے کہ کس ٹائم کرنا ہے، تو آپ پورے دن میں، رات میں، صبح میں، شام میں، کبھی بھی اس وظیفے کو، اس عمل کو کر سکتی ہیں اور فائدہ حاصل کر سکتی ہیں۔ آپ رات کو سونے سے پہلے کر لیں، صبح اٹھ کر پڑھ لیں، فجر کی نماز کے پہلے یا بعد میں پڑھ لیں، یا پورے 24 گھنٹے میں جب دل چاہے پڑھ لیں۔ آپ صبح کو بھی کر سکتی ہیں اور شام کو بھی کر سکتی ہیں۔ اور پیارے دوستوں، آپ کو یہ وظیفہ ناپاکی کی حالت میں یا بنا وضو کے ہرگز نہیں پڑھنا ہے۔ جب آپ حضرات پاک ہوں اور باوضو ہوں تبھی آپ کو یہ وظیفہ کرنا ہے۔ جی ہاں، یہ وظیفہ عورتیں بھی کر سکتی ہیں، ہمارے مرد حضرات یعنی بھائی بھی کر سکتے ہیں، بوڑھے بھی کر سکتے ہیں، جوان بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہو تو بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو تو بھی آپ حضرات کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو پریشانی ہوگی تو انشاءاللہ تعالی ساری پریشانی ختم ہو جائے گی، اور اگر آپ کو پریشانی نہیں ہوگی تو انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں، آنے والی زندگی میں آپ کو انشاءاللہ تبارک و تعالی کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی، کوئی بھی تکلیف نہیں ہوگی۔ تو پیارے دوستوں، آپ کو کرنا کیا ہے، یہ طریقہ ہم آپ حضرات کو بتاتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ وظیفہ آپ کسی بھی دن کر سکتے ہیں، اور یہ وظیفہ آپ کو عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کا وضو درست ہو، آپ نے وضو کیا ہو تو کوئی بات نہیں ہے، آپ وظیفہ کر لیں، اور اگر آپ کا وضو پہلے سے نہیں ہے تو پہلے اچھے سے وضو کر لیں، اور وضو کرنے کے بعد آپ کو مٹی کی ایک گلک لے لینا ہے، یعنی ایک گولک لے لیں مٹی کا، جی ہاں وہی گولک جس میں ہم پیسے ڈالتے ہیں، اور 1 روپے کا سکہ لے لینا ہے، اور آپ کو 100 گرام یا 50 گرام شکر لے لینا ہے، جس کو ہم اپنی زبان میں چینی بولتے ہیں۔ تو 100 گرام یا 50 گرام چینی لے لیں۔ آپ کو ایک پیالی میں چینی لے لینی ہے، ایک مٹی کی گولک لے لینی ہے، یا 5 روپے کا سکہ لے لیں، 1 روپے کا، 2 روپے کا، 5 روپے کا، 10 روپے کا، جو بھی سکہ آپ کو ملے وہ لے لیں۔ جو بھی آپ کو سکہ ملے وہ آپ لے سکتے ہیں، اور لینے کے بعد ایسی جگہ پر جا کر بیٹھنا ہے، ایسی جگہ بیٹھ کر پڑھیں جہاں پر کسی کی نظریں نہ پہنچتی ہوں، یعنی کہ کوئی دوسرا جو آپ سے حسد کرنے والا ہو یا آپ سے جلنے والا ہو، ایسا کوئی بھی انسان آپ کو نہ دیکھے۔ اگر آپ کے اپنے ہیں، آپ سے محبت کرنے والے ہیں، وہ دیکھ لیں تو کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ اسی لیے آپ کو تنہائی میں بیٹھنا ہے، یعنی اکیلے بیٹھیں،
तन्हाई में बैठने के बाद वो मिट्टी की गोलक और वो थोड़ी सी चीनी और वो 1 रुपए का या 5 रुपए का सिक्का आपको अपने सामने रख लेना है। और रखने के बाद सबसे पहले 21 मर्तबा दुरूद पाक पढ़ना है। बेहतर तो ये है कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें जो नमाज में पढ़ी जाती है। प्यारे दोस्तों, इस वजीफे में आपको टाइम तो लग सकता है, लेकिन ये थोड़ा सा टाइम आपकी बड़ी बड़ी मुश्किलें खत्म कर सकता है, आपकी बड़ी बड़ी परेशानियां खत्म कर सकता है। इसलिए आप हजरात इस वजीफे को जल्दबाजी में हरगिज न करें, सुकून के साथ करें, तसल्ली के साथ करें। तो आप हजरात को सबसे पहले 21 बार दुरूद पाक पढ़ना है। अगर आप हजरात को कोई भी दुरूद शरीफ याद ना हो, आसानी चाहती हैं, तो ये दुरूद पाक पढ़ लें, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये हमने 1 मर्तबा पढ़ा है। इसी तरह से आपको पूरे 21 मर्तबा यानी कि 21 टाइम्स पढ़ लेना है। 21 मर्तबा पढ़ने के बाद वो रुपए उठाना है, वो 1 रुपया उठाना है, वो सिक्का उठाकर उस पर आपको 101 मर्तबा या रज़्ज़ाक़ु पढ़ना है। जी हाँ, इस तरह से पढ़ें, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 1 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 2 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 3 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 4 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 5 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 6 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 7 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हो गया 8 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये हुआ 9 बार, या रज़्ज़ाक़ु ये 10 बार। इस तरह से आपको पूरे 101 मर्तबा यानी कि 101 टाइम्स 101 बार या रज़्ज़ाक़ु पढ़ना है। अल्लाह ताला का ये नाम है, इसमें मुबारक है, अल्लाह ताला का सिफाती नाम है। और रज़्ज़ाक़ु तो आपको इस तरह से पढ़ना है, या रज़्ज़ाक़ु या रज़्ज़ाक़ु या रज़्ज़ाक़ु। 101 बार पूरे पढ़ें। जानबूझकर तादाद कम या ज़्यादा ना करें, यानी गिनती सही से करें। जानबूझकर कम या ज़्यादा ना करें, कमी बेशी आपको जानबूझकर अपनी तरफ से हरगिज़ नहीं करनी है। और पढ़ने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वो सिक्का, चाहे वो 1 रुपए का हो, 2 रुपए का हो, 5 रुपए का हो या 10 का हो, उस मिट्टी की गोलक में डाल देना है। यानी कि इतना आपने पढ़ा, सिक्के पर फूंक दें यानी दम कर दें, और फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर उस गोलक के अंदर डाल दें। और डालने के बाद आप लोगों को वो गोलक अपने दोनों हाथों से पकड़ लेना है और अल्लाह ताला का ये सिफाती नाम पूरे 100 बार पढ़ना है। आपको पढ़ना है या गनिय्यु। जी हाँ, ध्यान से सुने, या गनिय्यु ये हो गया 1 बार, या गनिय्यु ये हो गया 2 बार, या गनिय्यु ये हो गया 3 बार, या गनिय्यु ये हो गया 4 बार, या गनिय्यु ये हो गया 5 बार, या गनिय्यु ये हो गया 6 बार, या गनिय्यु ये हो गया 7 बार, या गनिय्यु ये हो गया 8 बार, या गनिय्यु ये हो गया 9 बार, या गनिय्यु ये हो गया 10 बार। ये हमने आपको 10 बार पढ़कर बताया, समझाया। इसी तरह से पूरे 100 बार यानी कि 100 टाइम्स पढ़ लें। 100 मर्तबा या गनिय्यु पढ़ें। पढ़ने के बाद आपको उस गोलक पर 3 मर्तबा दम कर देना है। 3 बार उस मिट्टी के गोलक पर दम कर दें यानी फूंक मार दें, और वो गोलक अलग साइड में रख देना है। उसे अलग रख दें, हाथ में जो आपने पकड़ा है उसे रख दें। उसका क्या करना है वो भी हम आप हजरात को अभी आज की इसी वीडियो में बताएंगे। अमल करने का तरीका ध्यान से सुनते रहें, समझते रहें। उसके बाद में चीनी बची है, तो चीनी भी आपने लिया था ना थोड़ा सा, तो चीनी पर आप लोगों को 21 मर्तबा सूरह कौसर पढ़नी है। जी हाँ, सूरह कौसर हम आपको एक बार पढ़कर भी सुना देते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर, इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये सूरह कौसर हमने आपको पढ़कर भी सुना दी। किस तरह से पढ़ना है ये समझ लें। आपको हर बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहीं पढ़नी है, हर बार नहीं पढ़ना है। आपको सिर्फ शुरू में 1-1 बार पढ़ लेना है और लगातार 21 बार सूरह कौसर पढ़ लेनी है। हमने आपको 1 बार पढ़कर समझाया, लेकिन आपको 21 बार पढ़नी है। पढ़ने के बाद आपको वही वाली दुरूद पाक आखिर में पढ़ना है जो आपने शुरू में पढ़ा था।
جتنی بار آپ نے شروع میں پڑھا تھا اتنی ہی بار آخر میں بھی وہی والی درود پاک پڑھ لیں، اور اس چینی پر آپ کو دم کر دینا ہے، یعنی پھونک مار دینا ہے، اس پر دم کر دے چینی پر۔ اور پیاری دوستوں، اس چینی سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس چینی سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی شخص اس چینی کو کھائے گا، چاہے شربت بنا کر پیے، چاہے اس چینی کی خیر بنا کر کھائیں، یا کسی بھی طریقے سے اس چینی کو استعمال کر لے، چاہے تو صرف چینی بھی ویسے ہی کھا سکتا ہے، کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ جو بھی اس چینی کو کھائے گا اس کے جسم سے تمام بیماریاں چیخیں مار کر نکل جائیں گی، تمام پریشانیاں چیخیں مار کر نکل جائیں گی، ساری کی ساری مصیبتیں، ساری کی ساری پریشانیاں اس کے جسم سے ایسے ختم ہو جائیں گی جیسے کبھی اس پر کوئی بھی بیماری تھی ہی نہیں۔ اب چاہے وہ چینی مرد استعمال کریں یا عورتیں، بچے استعمال کریں یا پھر بوڑھے، ہر کوئی اس چینی کو استعمال کر سکتا ہے، اس سے کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا، اس سے فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ ہر طرح کی بندشیں، ہر طرح کے جادو کے اثرات، ہر طرح کی پریشانیاں، ہر طرح کی بیماریاں بھی انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائیں گی اس وظیفے کی برکت سے۔ پیارے دوستوں، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس گولک کا کیا کرنا ہے۔ تو پیارے دوستوں، آپ کو اس گولک میں صرف ایک ہی سکہ ڈالنا ہے، اس کے علاوہ آپ کو اس میں کوئی بھی پیسے نہیں ڈالنے ہیں، اور ایک سکہ جو آپ نے پڑھا ہے وہ ڈالنے کے بعد اسے محفوظ جگہ پر رکھ دینا ہے، ایسی جگہ جہاں پر آپ کی گولک پھوٹ نہ جائے، اچھے طریقے سے کسی بھی محفوظ جگہ پر رکھ دیں۔ پیارے دوستوں، جب تک اس گولک میں آپ کا یہ سکہ رہے گا، انشاءاللہ آپ پیسے کہیں بھی رکھیں، کسی بھی تجوری میں رکھیں، آپ کی تجوری اللہ کے کرم سے کبھی خالی نہیں ہوگی، آپ کے کاروبار میں بے انتہا برکتیں ہوں گی۔ انشاءاللہ میرا رب آپ کو ایسی ایسی جگہوں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے رزق ملنے کا آپ نے گمان بھی نہیں کیا ہوگا، آپ کا کاروبار بلندی پر پہنچ جائے گا۔ اگر آپ کی دکان ہوگی تو دکان بے انتہا چلنے لگے گی، کسٹمرز کی لائن لگنی شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ حضرات کا کاروبار نہیں چل رہا ہے تو آپ کا کاروبار بلندیوں پر پہنچ جائے گا، آپ کی تقدیر بدل جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اس ویڈیو کو آپ لوگ اپنے دوستوں میں، اپنے قریبی لوگوں میں ضرور شیئر کریں، اور اس وظیفے کو ایک بار ضرور کریں، اور ویڈیو کو دل سے لائک کر دیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری ہر مرادوں کو پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ کامنٹ میں دل سے آمین لکھیے، اور کامنٹ میں سبحان اللہ، اللہ اکبر بھی ضرور لکھیے۔